बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। लड़ाई मज़ीद बढ़ चुकी है, इसमें शिद्दत आ चुकी है। बैकडोर डिप्लोमेसी या बैक डोर चैनल से गुफ्तगू शनीद भी जारी है, एक दूसरे पर दबाव डालने के हरबे भी जारी हैं। इस सब पर गुफ्तगू होगी। जिस तरह पंजाबी में कहते हैं कि हुण आराम है। और अगर आपको याद हो तो 2-3 दिन पहले मैंने एक फरहाद इकबाल की नज़म आपके साथ शेयर की थी पंजाबी की कि एथे कुछ भी हो सकता है, एथे कुछ भी हो सकता है, मच्छर कट्टा चो सकता है, मच्छर कट्टा चो सकता है, उड़दी जांदी मक्खी हथों बांदर टुकर खो सकता है, एथे कुछ भी हो सकता है। यह है हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और यहाँ पर भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन इन तमाम बातों पर इजहार ख्याल करने से पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हुकूमत ने एक बेहतरीन शातिराना चाल चली है, जिसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं कि स्मार्ट मूव। वो स्मार्ट मूव क्या है कि आज कौमी असम्बली ने एक करारदाद पास की है। और इस करारदाद में क्या है? इस करारदाद में वफाकी हुकूमत यानी वफाकी काबीना और वज़ीर आज़म को पाबंद बनाया गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले को हरगिज़ ना माने। यानी ये कौमी असम्बली की तरफ से ये बाइंडिंग आई है इस करारदाद के ज़रिए कि वफाकी हुकूमत इससे इनकार कर दे। इस फैसले के हवाले से कहा गया है इस करारदाद में कि ये माइनॉरिटी फैसला है, अक़लीती फैसला है, अक्सरियती फैसला नहीं है। ये एक आइन, कानून और सुप्रीम कोर्ट की रवायात के बरअक्स है, मुनाफी है। अब दिलचस्प बात यह है कि ये करारदाद हुकूमत के एक इत्तेहादी ने पेश की। उनका नाम है खालिद मक्सी। उनका ताल्लुक़ है बलोचिस्तान अवामी पार्टी से, जिसको उर्फ़ आम में बाप कहा जाता है। और हम सबको मालूम है कि ये जमात 2017 में किसने बनाई थी और किसकी ईमा पर बनी थी, किसने बनाई थी, कौन कौन इसमें बनाने में शामिल था, इसके बनाने में शामिल था। अभी भी इस पार्टी के बज़ाहिर तो 2 धड़े नज़र आते हैं, लेकिन जिन्होंने ये पार्टी बनाई है वो धड़ा एक ही है, चाहे वो सियासी रहे या गैर सियासी रहे। ऑब्वियसली हम सब जानते हैं कि खालिद मक्सी के हमारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ देरीना ताल्लुकात हैं। अब वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं। अब सूरत हाल ये है कि खालिद मक्सी ने ये करारदाद पेश की। एक तो ये है कि ये बलोचिस्तान एक छोटे सूबे के एक रुकन कौमी असम्बली की जानब से ये करारदाद आई। दूसरी बात यह है कि ये मुस्लिम लीग नून के किसी रुकन ने पेश नहीं की कि उन पर उंगली उठाई जा सके। अलबत्ता ये खालिद मक्सी जो हैं वो हुकूमत के इत्तेहादी ज़रूर हैं। अब इस करारदाद में जो कुछ कहा गया है, अब यकीन कीजिए कि वो कतई तौर पर मैं नहीं समझता कि वो हमारा जो इस वक्त बहरान है उसमें कमी वाक़ करेगा। यकीनन इसमें शिद्दत ही आएगी। लेकिन अब हुकूमत के पास ये उज़्र आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट जब उनको बुलाएगी कि जनाब आपने ये फ़ंड्स क्यों नहीं दिए, वज़ारत दिफा को बुलाएगी कि आपने ये फ़ौजी जवान देने से इनकार क्यों कर दिया, वज़ारत दाखिला को बुलाएगी कि आपने पुलिस क्यों नहीं दी, वगैरह वगैरह। तो हुकूमत के पास ये जवाब होगा कि जनाब हमारे पास पार्लियामेंट की करारदाद है, कौमी असम्बली की करारदाद है, हम उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि वफाकी काबीना और जो वज़ीर आज़म है वो पार्लियामेंट की एक्सटेंशन है। यानी कौमी असम्बली और सेनेट से ही लोग आते हैं वफाकी काबीना में। बहुत से वज़रा हैं जो कौमी असम्बली के मेंबर हैं, कुछ वज़रा जो हैं वो सेनेटर्स हैं, यानी यहाँ तक कि वफाकी वज़ीर कानून भी सेनेटर हैं। तो यूँ अब सवाल ये पैदा होता है कि वज़ीर आज़म ने ख़ुद को और वफाकी काबीना ने ख़ुद को तौहीन अदालत के मामले से बचाने की कोशिश की है। इसमें किस हद तक कामयाब हुए ये तो वक्त बताएगा। लेकिन
ساتھ ہی ساتھ کیا یہ بات ممکن ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان پوری قومی اسمبلی پر یا قومی اسمبلی کے وہ ممبران جو آج حاضر تھے جنہوں نے اس قرارداد کو منظور کیا پاس کیا ہے ان پر توہین عدالت لگا کر ان کو نااہل قرار دے سکتی ہے یا دے گی؟ ایسا ممکن ہے، وقت بتائے گا۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ بیک ڈور چینل جسے ہم کہتے ہیں وہاں سے بات یا گفت و شنید کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ گفت و شنید اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے اور کون کون اس میں انوالوڈ ہے پس پردہ۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی کے رہنما اور سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے ایک مرتبہ پھر حکومت سے کہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، انتخابات اور آئینی اصلاحات، الیکشن کی اصلاحات ایجنڈے پر ہم رکھ سکتے ہیں، ہمارے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ لیکن اب حکومت کی جانب سے بظاہر مذاکرات کے دروازے بند دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری جانب ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب پاکستان کے طاقتور حلقوں نے صدر مملکت سے یہ کہا ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ نے یعنی پارلیمنٹ نے جو بل پاس کیا ہے از خود نوٹس کے حوالے سے جو کہ قانون بنایا ہے، اس سمری پر وہ فوری طور پر دستخط کر دیں، اس سمری پر زیادہ دیر یا زیادہ تاخیر نہ برتیں دستخط کرنے میں، یا ایسا ہرگز نہ کریں کہ اس سمری کو وہ کسی قانونی مشورے یا تشریح کے لیے سپریم کورٹ میں بھجوا دیں۔ اب دیکھتے ہیں صدر مملکت اس بات پر کس حد تک کسی کے دباؤ میں آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں، کیونکہ اگر یہ اس سمری پر صدر مملکت دستخط کر دیتے ہیں تو حکومت کے پاس ایک درمیانی راستہ نکل سکتا ہے کہ وہ اس 3 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کریں، اور سپریم کورٹ میں جب یہ اپیل سنی جائے تو یہ 3 رکنی بینچ، یہ جو اس بینچ میں ارکان تھے یعنی چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر، یہ اس اپیل والے بینچ میں شامل نہیں ہوں گے اور یقیناً وہ لارجر بینچ ہوگا۔ اور اگر یہ اس سمری پر دستخط ہو جاتے ہیں یا یہ قانون بن جاتا ہے تو پھر وہ جو لارجر بینچ ہے وہ 3 جج صاحبان مل کر بنائیں گے، یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے جو سینئر موسٹ جسے پیونے جج کہتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود، ان کی ایک کمیٹی بنے گی۔ یہ پھر ڈیسائیڈ کریں گے اکثریت سے، جو 2 جج صاحبان ایک طرف ہو گئے یا متفقہ طور پر ان کی مرضی اور منشا کے مطابق وہ پھر لارجر بینچ بنے گا، 7 ارکان پر مشتمل ہو، 9 پر ہو، 11 پر ہو، تو یہ صورتحال ہے۔ تو کیا یہ سب کچھ ایسا ہی ہوگا؟ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ خیر کی توقع رکھنی چاہیے کہ ہر شر سے بالآخر کبھی نہ کبھی خیر بھی برآمد ہو سکتی ہے۔ موجودہ جو بحرانی کیفیت ہے اس میں بھی یہی امید اور توقع رکھنی چاہیے، دعا بھی کرنی چاہیے کہ اس سے کوئی خیر کا پہلو نکلے، کیونکہ جو لوگ ایمرجنسی یا مارشل لا کی باتیں کرتے ہیں یقیناً وہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ لیکن اس طرح کے حالات جسے کہتے ہیں نا تابقہ کب تک جاری رہ سکتے ہیں؟ بالآخر کسی نہ کسی کو سٹیپ ان کرنا پڑے گا، اور عام طور پر ہمیں پتہ ہے ڈنڈا ورسز سیاستدان ہو یا ڈنڈا ورسز ہتھوڑا گروپ ہو یا بندوق ورسز کسی اور کے ساتھ، تو پھر آپ کو پتہ ہے فتح کس کی ہوتی ہے؟ ہمیشہ طاقتور کی، جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہو، جس کے ہاتھ میں بندوق ہو، بشرطے کہ وہ ڈنڈا کھڑکانا بھی جانتا ہو اور ڈنڈا چلانا بھی جانتا ہو۔ امید ہے معاملات شاید اس طرف نہ جائیں، لیکن دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔